السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. قرآن أهمية شيء ما تشيرولا قرآن بواني قرآن ضرورية قرآن أهمية شيء में ज़िंदगी तो का ख़ासतन मैं कम बलूच चे कुरान मैं ज़ुबान नहीं है ना अरबी मैं बाज़ी बलूच कुरान आके वानंती भी अनज़म अच्छे वान गया बाज़ी हमी समझते कि कुरान में वाना चे नमाज कबूल नबी बगैर कुरान मन कुरान वानगी नमाज तो का सूरत अल-फातिहा में वान दगे आयत सूरत आयत वान मनी नमाज ताके कबूल भी या के लहतियाँ कुरान हमें डोल कोता यानी शाओ अलमारी तो के जागिया पता तक पोशियत तो का कुता एर कुता मैं कुरान इज्जत व एहतराम कना लहतियाँ कुरान पुरसान वस्ता कुता पुरसे तो का कुरान वानी कनंते पुरसे सही में रोचा या के चिल में रोचा या के साला या के लहतियाँ कुरान हमें चीज़ें कुता बस हमें टेबा के ब्याह साउगें दोबारा दास्ता ये करे कुरान सरा कुरान ही चीज़ां सरा नाज़िल नबिता कुरान ही चीज़ां वस्ता नाज़िल नबिता कुरान नाज़िल बिता कुरान यक रोशनाई है कुरान यक रहशूनी है कुरान यक हिदायत है कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला नाज़िल कुता ताकि इंसान बेजानते मच्छी वस्ता पैदा बितगे मारा अल्लाह ची वस्ता जोड़ कुता और तेचके राह को जाए मच्छी डोला बुरवे वो ती ज़िंदगी ची डोला बेकनी व आखिरता ची डोला अल्लाह सुब्हानहु व तआला राज़िक बेकनी गुड़ा कुरान एक ज़िंदगी हंचू के शुमा जाने तो हन्ने रवे गाड़ी कशे नोके चा हफिसा या के एक मशीन ने एक जहाज ज़ीरे अयगु में कैटलॉजी के ना तवगल लोटी चीज़ें इस्तेमाल करने में कैटलॉज पच करने वाने की चिरोला मन इस्तेमाल करने की कुरान माना हमशे आ मर्दम के कुरान नवानित कुरान सरपद नबी कुरान नज़ीरते आ नज़म के चिरोला ज़िंदगी बेकना वो ती ज़िंदगी तो का गुमराही तहरियान तो काई गुमराहियान तो काई तेचके राह सरा नहीं चिया हमी वस्ता कुरान ची दीरे अखदीबी वती तेचके राह दरगत नका बेचारा शुरुआ सूरत अल-फातिहा सूरत अल-फातिहा द्रो मुसलमान वाना निशे मर्दमी सूरत अल-फातिहा याद नहीं नवानिते रोची मा पंच टेबा नमाज कने अगा मा सुन्नता नवाने अगा मा नाफिल नवाने पंच नमाज वाने ना रोची पंच नमाज़ान चिंचो रुकाता हब्दा रुकाता यानी हब्दा रंदा रोची मा सूरत अल-फातिहा वाने ما تشيو شيء اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما الله هيدا وش جاي اهدنا الصراط المستقيم مارا بيش بدار مارا ببار تشكين راها قلت هماياني راها كآين سرتي إحسان بتا نا آياني راها كآين سر غضب وزهر بتا ونا آياني راها كأغمراه بتا إن ما يعني راها مرة ببر كأين شيء بتا تيسر إحسان أكيا دقي سورة أتك الله سبحانه وتعالى سورة النساء فرمينته ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إي شارين كسمة كالله سبحانه وتعالى يشان أين سر الله إحسان بتا تو सूरत अल-फातिहा वान गए तो उसे या अल्लाह ई चारे किस्मानी राह सरा मन बेका यकी उस्ते नबीयीन पैगंबरान राह सरा या अल्लाह मन बेका दुमी सिद्दीकान राह सरा या अल्लाह मन बेका सहीमी शहीदान या अल्लाह मन राह सरा बेका चारमी नेको सालिहीनान राह सरा या अल्लाह मन बेका तो रोची हब्दा रंदा अल्लाह दुआ लोटे तो उसे या अल्लाह मन अमशान राह सरा बेका शर ईशान राह चिरोला तो जाने तो अल्लाह कर्रा लोट गए कि या अल्लाह मन अमशान राह सरा बिका गुड़ा ईशान राह जानक लूटी ना कि ईशान राह चिए ईशान राह चिरोल जाने कुरान अगू तो जाने कि ईशान राह को जाएं ईशान राह चिडोले मन चिडोल ईशान राह सरा बिमा इस वजह तर कुरान दंते गुड़ा कुरान अहमियत हमशे कि तरा अमशान राह सरा रोगी हमें वस्ता सूरत अल-फातिहा चरंद ची कहते सूरत अल-बकरा ना सूरत अल-बकरा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ची उसे अवली आयत अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदन अल्लाह ची उसे गुश्ते एक किताब तो का बज़ कुरान तो का है शक ने
ए कुरान तो का हेड शक नेस्ती गुश्ते हुदायन हिदायती ए किताब रहशूनिये बचत औद चेल उठ गए थे सूरत अल-फातिहा के अल्लाह मना तजकी राह बदेना दुमी आयत अल्लाह दुमी सूरत डायरेक्ट सूरत अल-बकरा अल्लाह तारा गुश गए तो तजकी राह लोटे गुड़ा तजकी राह कुरान तो के इशियाची जान बीते के कुरान अहमियत ची गुड़ा अगा तरा तजकी राह वाकी लूट गए तरा पैगंबरान राह लूट गए सिद्दीकानी सालिहीनानी शुहदान राह लूट गए तरा कुरान जीर गए अवली चीज़ हंचो मगुश्तगा कुरान अल्लाह फरमान के सूरत अल-बकरा अवली आयता ذلك الكتاب ولا ريب فيه هدى للمتقين के रहशूनिये हिदायत परहेज़गारान वस्ता वो अगमा बिचारे कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला अल्लाह कुरान नाम दाता रूह अल्लाह फरमानी सुब्हानहु व तआला وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا الله गुश्ते देम दाता तई वस्ता तई नेमगा रूही रूह बिजा कुरान वही अल्लाह फरमान के नबी मुखातबा खन गए गुश्ते देम दाता तई वस्ता रूही लहती मुफस्सिरीन छी गुश्ते अल्लाह छिया कुरान नाम कुता रूह छिया आ मर्दम के कुरान नज़ीर आ जिंदगी बिजा अरवाही माने आ मर्दम के कुरान नज़ीर आयो मय्यत माने यक्की वक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मचार अतका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमानी मसलुल लज़ी यक़रअुल कुरान वल्लज़ी ला यक़रअुल कुरान कमसलिल हय्य वल मय्यत फरमानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुश्ते आ मर्दम के कुरान वानित और आ मर्दम के कुरान नवानी जिंदगी और मर्दगी माने आ मर्दम के कुरान वानी जिंदगी आ मर्दम के कुरान नवानी अब ज़ा मय्यत मर्दगी हमें वस्ता अल्लाह सुब्हानहु व तआला शी गुश गई गुश्ते वकज़ालिक औहैना इलैका रूहन मिन अमरिना गुश्ते मा तई उस्ता देम दाता रूह है बिजा कुरान हमें आयत अल्लाह सुब्हानहु व तआला पदा फरमानी मा कुंत तदरी मल किताब वलल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन पदा अल्लाह गुश गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातबा कर गए गुश्ते तव नजान था के किताब चाहिए तव नजान था ईमान चाहिए भले गुश्ते मा तई वस्ते एक रोशनाई देम दाता कुरान चाहिए अल्लाह गुश गए हमें आयत तो के अबरे गुश गए रूह ही पदा गुश गए चाहिए रोशनाई है गुड़ा कुरान एक रोशनाई है दुनिया तहारिया ने तोका ची तो दरद के नकने मगर कुरान आगू गो कुरान रोशनाई हर ची के तहारी हस्ता अगा तो लोटे तहारियां ची दर भी आए तरह गुड़ा कुरान जीर गए अल्लाह फरमाने कज़ालिक जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम अल्लाह गुश्ते एक रोशनाई मा कुता कुरान रहशूनिया खने मवती बंदयानी हमायानी के मा बलोटे और बेशक तो मर्दमा रहशूनिया खने मर्दमानी पतचके राह नेमगा गुड़ा इच्छा सरात तचके राह सूरत अल-फातिहा पदा अल्लाह गुशगाई के हिदायती गुशगाई के रूह है गुशगाई एक कुरान एक रोशनाई है और अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन अल्लाह फरमानी गुश्ते द्रोहा अल्लाह सादा अल्लाह साद बिजा अल्लाह कुरान प मजबूतिया बिदारे बिजा कुरान प मजबूतिया बिदारे वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू द्रो अल्लाह सादा अल्लाह वहिया अल्लाह कुरान प मजबूती बिदारे तफरका मकने जदा जदा मबे गुड़ा कामयाबी हमशे के द्रो मा अल्लाह सादा बिदारे अल्लाह साद कुरानी व अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान नाम चीकता दिगे फुरकान अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फुरकान अला अब्दिह अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी थे कि अल्लाह फुरकान नाजिल को तौती बंदा सरबज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुरकान माना चाहिए फुरकान माना हमशे के तफरीका करते हक का ज़ाहिर का बातला ज़ाहिर का तजकी राह ज़ाहिर का गलत राह ज़ाहिर का आ चीज़ के तरह ते कामयाबी नेम का बरनते आ चीज़ के तरह नुकसान देनते फुरकानी अल्लाह सुब्हानहु व तआला गो कुरान गो हक को बातिल गिशें तगा नेक्यों बदे राह गिशें तगा शर्रे राह हो खराबी राह गिशें तगा कामयाबी राह हो नाकामयाबी राह गिशें तगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान गो फुरकान हमें वस्तशी नाम फुरकान कुरान है والله سبحانه وتعالى فرماني ولقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون الله فرماني كتما شو بسر كتابي نازل كتا أي توكا شو عزت وشرف هستي كتا شو بفهمت شو عزت وشرف هستي قرآن توكا
ودي آيتي الله فرماني وإنه لذكر لك ولقومك. الله نبي صلى الله عليه وسلم مخاطبة كان جاي قشتي عزت وشرف قرآن توكا تي وتي قومي وستا هستي حقيقتي. أجمع بشارة عربة چا وحيا بيسار چا نبي صلى الله عليه وسلم پیغمبرية بيسار مستري قوة شي بتا يكي الروم بتا يكي الفرس بتا إيشا عرب وحج بينك تجا هيك عرب شان من تجا بل الله سبحانه وتعالى وحدك النبي صلى الله عليه وسلم سر قرآن نازلكو صحابة كرام قرآن زرت وقرآن منته قرآن سر عمل كته الله سبحانه وتعالى كامياب كته همي عربا كروم وفرس هيك نمن تجتا همي عربا روم وفرس سر حكمتيكو فقرآن زيرجا شيء الله سبحانه وتعالى برمي وإنه لذكر لك ولقومك القرآن تي وستا وتي قومي وستاك شرفي ويك عزتي هرج كسي فردي بكني يك مردمي بكني شار أجا مجتمع مزني لوتي عزت لوتي أي يقول القرآن زيرجي عمر بن الخطاب كرا يروشي مكة أمير كيتي شيش مزاني خليفة عمر مثلا عمر دورة خليفة عمر بتا مؤمناني أمير المؤمنين عمر بتا وهرج ملكي سرايك أمير نادين تجي مكة أمير كيتي عمر كرة عمر رضي الله عنه جوستي كان مكة أمير وشتين قدرت وتجاجا كاي نادين تا بس مكة هني أمير كاي توات كجدا من كرة مدينة قدر فرميتي وشتي ابن أبزة يكي نام بيته ابن أبزة عمر فرميتي ابن أبزة كاي أو شتي مولاه كاي مولاه همشا أصلا غلام بيتجا رندا آزاد كتجنته गोड़ा अमर परमानी थे गुस्ते इब्न अब्ज़ा गुस्ते तो मर्दवान सारा गुलामी अमीर कुता मर्दवान सारा गोड़ा मक्के अमीर हमें परमानी गुस्ते या अमीर المؤمنين ये कुरान हाफ़िज़ है हमें इब्न अब्ज़ा मा अमीर कुता मक्के ये कुरान हाफ़िज़ है गोड़ा परमानी थे उमर रज़ी अल्लाह अन्हु गुस्ते हाउ माइश कुता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परमानी गुस्ते इन्ना अल्लाह यरफ़अ बिहाज़ा الكتاب أقواما ويضع آخرين गुस्ते अल्लाह सुब्हानहु व तआला गो ये कुरान लहतियाँ इज़्ज़त दां बुर्ज़का ولحتيا بعزتك كيا عزتنا هما के कुरान زيري هما के कुरान सर अमल करते هما के कुरान मनते अल्लाह सुब्हानहु व तआला ये इज्जत दा हमें गुलामी चौक के अल्लाह अमीर कुता मक्का सर चीवस्ता अयदल तुका कुरान हस्ते अल्लाह सुब्हानहु व तआला هو هنشوف के लहते सलफ गुशनते सुफियान इब्न उयैना फरमानी गुश्ते आमर्दम के कुरान हिफ्ज़ करते अयवती पहलीगानी दरमियाना पैगंबरी हिफ्ज़ कोता बल्कि गुश्ता इस तरह वही नाज़िल नबी बल्कि पूरे पैगंबरी कुरान आई दिल तो कहीं पहलीगानी तो कहीं दरमियाने कुरान मेरे दोस्त कुरान एक मज़नी अहमियत हस्ते अगर हकीकतन माँ बिलिंदे कुरान अहमियत बराबर बकने यक दरसी ना बाज़ी दर्स मारा बस नबी मान लोटा दुमी चीज़ा बुरुआ शर्ने हंचू माँ गुश्तगा कुरान एक ज़रूरत एक मोहम्मद भले कुरान मन खदी कुरान मन सरा असर का हमारे टेवा के कुरान में बुआन है कुरान अगर मन नवान मन नज़ाने कुरान तो कच्ची है कुरान वहदी के मवान नहीं मज़ाना कुरान चाहिए ना हमें वस्ता बाज़े अहादीस अतकेगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करते ची फजीलत हस्ते कुरान वानगा مثل حديث النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف نبي صلى الله عليه وسلم فرماني وشتا مردم كقرآن وانته يك حرفيا وشتا يك ثوابي يك نيكي لكك بي وهمي يكي نيكي بدا ده لكك بيته وشتا مثلا تو هني واني سورة البقرة ألف لام ميم وشتا يك حرفي نهي إس هي حرفا همي سهي حرفا تو واحد وشتا ألف لام ميم تيوستا سي ثواب نيكي لكك بي والنبي صلى الله عليه وسلم حديثا فرماني قشتا اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا يوم القيامة لأصحابه قشتا قرآن بواني قرآن كيتي قيامة روشتا شمي شفارسا كان الله ديما شمي شفاعتا كانت الله ديما قشتا يا الله اشياء عذاب مكان يا الله اشياء دوزها مبر اشياء دنيتك من وانتا وهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم حديثا قشتا مردي الله سبحانه وتعالى پناه دا چكبر عذابا يا سورتي وجها ايا وانتگا قشتا سورة الملك سورة تبارك سي آيتي قشتا همي سورة وجها الله سبحانه وتعالى مرد عذاب نكو كبرا شيا سورة وانتگا وحديث بازا
फजीलत चाहिए कुरान वानगे हकीकतन अगर माँ सहाबे करामा बेचारे ओ मसलन ताबिईन हर चिके में सलफ बितगा बुजुर्ग बितगा तो तअज्जुब है आइन कुरान वानगा आइन दोस्ती अगो कुरान मसलन उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु बिता यक रुकात ये कुरान ख़त्म कुता यक रुकात ये उस्मान ख़त्म कुता उस्मान मारूफ बिता ये चीज़ रज़ी अल्लाह अन्हु और दगे बाज़ीम बिता लेकिन उस्मान मारूफ बिता यक रुकात ये कुरान ख़त्म कुता पूरे कुरान वंत सी जुज़ हन्ने माँ शुमाई बल्कि चीज़ा कबूल ना कनी में जहन ओके बिता ना का यक जुज़ी 20 मिनट वानक भी शरे यक जुज़ी 20 मिनट वानक भी मर्दों के यानी कुरान वंता माहिर 20 मिनट वानक बीते ما زانت شيء تعجب باي ما بيسر تعجب بالتقى بلا هني ما تعجب نها زانت شيء هني همي موبايلي مارش مارا قوني ما يرندي جوست كتقى ما قشتقى موبايل ما روچي 300 घंटा شيء यूज कने लातिया قشتقى 10 घंटा लातिया قشتقى कम कम तेर लातिया अंगीशतर हमी डोला के मारा ई मोबाइल अन दोस्ती हस्ते आइन कुरान गुम हमी डोल दोस्ती बिता عثمان رضي الله عنه فرماني قلت لو طهرت قلوبنا لما شبعنا من القرآن قلت أقام يدل عمر عثمان فرماني قلت أقام يدل بحك بيتنا ما قرآن تسير نقطة وأقام النبي صلى الله عليه وسلم بشارة حديثات كحذيفة رضي الله عنه فرماني حذيفة فرماني قلت يا روشي ما بترتقى النبي صلى الله عليه وسلم مسجد من شارته رسول الله تهجد نمازي قلت ما داخل بيتقى ما مقتدي بيتقى رسول الله ما قلت قوم تهجد النماز وانا قلت النبي صلى الله عليه وسلم سورة الفاتحة وانت افتتاحي كتاتشي سورة البقرة قلت وانتقي سورة البقرة النبي صلى الله عليه وسلم وانت ما قلت صد آية واني بلكي ركوكا تخيل بكنا صد آيات قلت صد آية پورا كتا رسول الله انگا وانتقي قلت ما قلت قلت سورة البقرة پورا يك ركاتي واني ركوكا انت يعني 2 جزء چیزیں تقریبا 6 جزء نزدیک قلت سورة البقرة نبي صلى الله عليه وسلم خلاص كتا سورة النساء شروع كتا پورا وانتقي قلت سورة النساء قلت خلاص كتا سورة آل عمران شروع كتا پورا وانتقي رندا ركوع كتا خيال بكان سورة البقرة سورة آل عمران سورة النساء ادرو يك ركاتيا 6 جزء چیزیں ورسول الله وانك همي دولا بتا عليه الصلاة والسلام ما يشمل دولا إن رسول الله أجا تهجد يوكا بتا وانتجي أجا آيات عذاب آيات أتكجا الله پناه لوٹتگی دوائی لوٹتا کہ الله من پناه بدا چ عذابه أجا رحمت آيات أتكجا الله دوا لوٹتگی الله من سر رحم بکا ہر آیت أتكا آیت کرو اشتا دوائی لوٹتا تو خیال کن هیچ وقت لگتا ادرو یک رکاتی تو کا او أقام بشاري خالد بن الوليد رضي الله عنه ما شما مرتي وش مرة وقت نيستي قرآن وانجا خالد بن الوليد وحدك يا آخرية وتحت سرايا قرآن الزو وبوسيدا غريتي قشتي شغلنا عنك الجهاد في سبيل الله قشتي جهاد مرة مشغول كتا چتي وانجا جهاد مرة مصروف كتا چتي وانجا شي خالد بن الوليد زندگي درو جهاد بيت رضي الله عنه غريتي قلت مارا جهاد مصروف كتا مارا وقت نرستا ما قرآن بواني بل مارا شو مارا شي مصروف كتا موبايلا جهازا أنا جهادا إن جهازا مشكلة يورا وشيخ الإسلام ابن تيمية رضي الله عنه ورحمه الله قشت آخري يعني هبري هستا قشت كاش موتي سجي زندگي پا قرآن وستا وقتي اگه حقیقتا شیخ الاسلام زندگی شما بچاره ای زندگی درو همی دول جهاد بیتا یا که زبانی جهاد دعوت داتگی مردما و بدتیان گو مدام مناقشه کتگی شره و یا که کلم جهاد کتگی همین چو کتاب لکتگی مرچی شما ای کتاب وانت نکنی و یا که دستی جهاد چیا و جهاد کتگی کافران گو امامی بیتا مزنی انگا بی آخریه و تی زندگی گوشی گوشتن کاش موتی سجی زندگی قرآن وستا بکتی وما شما مرچی یا تاکی قرآن نوانی ما خیالا ما بلای بزرگی قرآن منی دوستا یک برکتی تو گوشت ٹیم بنی نا بعض مردم من گوشت من ٹیم بنی ترى اگر ٹیم نی قرآن بوان ترى ٹیم بی چه قرآن برکتی الله سبحانه وتعالى فرمائن لقد انزلنا كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب الله فرماني وقت ما كتي وستيك مزني
बरकतदारी किताबी नाजिल कुता गुड़ा कुरान एक बरकती लहती बुजुर्ग गुशा गुश्ते बन हमिंचो गेस्टर मसरूफ बितगा गेस्टर कुरान वंता गुड़ा अल्लाह सुब्हानहु व तआला बने टेंबा बरकत मांगता तो अगर लोटे अल्लाह ते टेंबा बरकत मांग का कुरान बन मना जाने चाहिए अफसोस है गेस्टर में तालिब हमें में शबाब लहती में लहती मशाइख में लहती तालिब इल्म कुरान तो अगर जुस्त बिका चिंचो वाने कुरान सहाबा बितगम हंचो गो उस्मान यानी मारूफ है कि यक रुकातिया ख़त्म कुता कुरान लहतियाँ सैरोचा ख़त्म कुता और लहतियाँ हफ्तगी ख़त्म कुता और गेस्टर मर्दम बितगा कि आए बड़ा बाज़ वक्त लग गया हर माह यह ख़त्म कुता के कुरान है यह ख़त्म कुरान है हर तरह यह जुज़े वानगी यह जुज़े बिज़ा हर तरह 20 मिनट कुरान वानगी यानी मारा शुमारा 20 मिनट नहीं कुरान वास्ता और माँ वतारा गुशिन के माँ शेख यूँ माँ तालिब इल्म कुरान नवानी हिफ्ज़ा बिल तालिब इल्म कुरान नवानी हर रो वर्दी नेस्ते ने कुरान को गानिते मंगशा तालिब इल्म वास्ता कम से कम हर रो ये जुज़े वानी अगर वाक़या वतारा गुशी के तालिब इल्म ऐसा कम में जुज़ सा कम में भले कम से कम ये जुज़े वो मर्दम वानी कुरान ना अगर मंगशी में तालिब इल्म में मालूटे के दिगरा कुरान सोजा भी दिए कुरान के कुरान वानते कुरान सर अमल बेकना मनी जंद अगर कुरान नवानिते ये मुसीबत है ख्याल बेकना इंसान हंचू मा गोश्त का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस गुश्ते आ मर्दम के कुरान वानी बिज़ जिंदगी आ मर्दम कुरान नवानी मोरता हंचे मर्दम हस्ती पूरे रोज गोजीते कुरान नवानी लहती पूरे हफ्ते का कुरान नवानी माँ ही गोजी बल्कि कुरान नवानी थे लहती बस रमज़ान कुरान वानी गुड़ा कुजा कुरान तरह हिदायत दा कुजा कुरान तो इस तरह शूनी भी कुजा कुरान तरह तचके राह पेशदारी कुरान तरह वानगी हर रो बजा हमें डोला के वराक मची डोला ज़रूरी कुता होती बाइने कुरान हमें डोल भी बितिन शे रोची बजिते मा वरक नवरे ना भी ना बाइने मा कुरान हमें डोल भी समझे कुरान चिया वाकी एक वराकी हंचू के ती जाना हाजत हस्ते वरगे आपे थे रूहा भी हाजत हस्ते वरगे भले रूह वराक चाहिए कुरानी अमित तो जाना सेर बिका बिल्ले पजोर तो गेंदे मर्दम लापिश सेर वरगा भले अरवाह हालीगी शुदीगे अरवाह होती शुदी कुतगे हमें उससे सुकून ने हमें उससे आरामी ने हमें उससे राहत ने चे कुरान अच्छी दीरा कुरान मर्दम बिजीर सुकून बीते राहत भी आराम भी और पदा आखिरी अमा नलोटा टेम बाज बिजीरा कुरान यू का वानग नहीं कुरान वानगे चिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा यानी बाज़ हदीसात का कि कुरान वानगे वजह व हिकमा व अरबी उशा गाया हमेशा कि माँ बेसमझे माँ फ़िक्र बेकनी सोच बेकनी आयतन के वानगाई कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाने अफला यतदब्बरून अलकुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा अल्लाह फरमाने से उष्टा आया कुरान फ़िक्र ओ बिचार नकनत या आयनी दिलानी सरा खुबिल लगता गुड़ा फ़िक्र और बिचार खनक लूटी कुरान आयता कुरान यू को वानग नहीं कुरान ये खंची कैसे किताबें नहीं इन हंचू मा गुश्तगा कुरान थी जिंदगी कतलोजे कुरान थी रोशनाही है तो वहदी के वाने हनी तो तरह मोल के रोगी हनी गोगा मापा तो पार्श करने चारे ना रोडानी नामा इलाके नाम चीज कुरान हमी डोला तो वहदी के वाने तरह फिक्र कनगी तरह विचार कनगी तरह सोचगी तरह गौर कनगी चारगी कि छी गुश गाएं अल्लाह मना ची लुट गाएं अगर सहाबा तो विचार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहीह है हदीस का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह बिन मसऊद वस्तगुशी कुरान बवान अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाने कि या रसूलल्लाह थई देमो कुरान वानो थई सरा नाजिल बिता गुड़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमानी गुश्ते मना वशबी मा कुरान गोश दारा गुड़ा अब्दुल्लाह बिन मसऊद वानी ते सूरत निसा शुरू का वानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोश दार गए नश्ता दा रसित हमदा अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमानी फकैफ इज़ा जिअना बिकुल्लि उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा अल्लाह मुखातबा खन गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आयत गुश्ते क़यामत याद आए गए कि मा दुरुस्तानी दुरुस्ते उम्मतानी सरा गवाह कारी और तो दुरुस्ते उम्मतानी सरा गवाह गुड़ा
اي آية كرا وهذيك رسيت عبد الله بن مسعود نبي صلى الله عليه وسلم فرمي حسب قشتم باسه عبد الله بن مسعود قشتم ما شارتا ديتا نبي صلى الله عليه وسلم هر سر چگایا چیا رسول الله دا غور کتا بچار کتا الله قیامت یاد دائی گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سیرت کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صحیح حدیثا بتا مشتا اگر نماز وشتاتا وحدے کے قرآن وانتا ای سنہ چه ہنچے آوازی دارت کب چا اگر آپ لہڑ بنچ تورے ہمیں ڈولا گشتے صحابہ فرمانے تھے گشتا ای سنہ چه آواز دارت کا چا اللہ ترسا چه آیاتان وانگا چه متأثر بتا عمر رضي الله عنه بتا وانتقيه من الله سبحانه وتعالى كسيكارتين يعقوب ويوسف عليه السلام إنما أشكو بثي وحزني إلى الله عمر قريتا وصحابة عكرمة بتا عكرمة ابن أبي جهل كي شوكي أبو جهل بتي أبو جهل بتا مسترين كافر بتا كجنق بت كشك بت جنگ أحد جنگ بدرة غزوة بدرة مسترين كافر شوك عكرمة مسلمان بتا قلت عكرمة أجا واحد كي قرآن فاج كتا بيهوش بتا قلت كلام ربي قلت مني ربها برا هميدو القرآن قد مردما وانجيه كيما وانتقى فيلسوف وشاعر ومفكر ومزني محمد إقبال معروف علامة وشنت علامة إقبال علامة محمد إقبال شيء ديوان ما وانتقى ديوان بلوچی دیوان نہیں دیوان ہمیں شاعران کے کتاب ہستن کہ درو شعر لکھ بتگا شی دیوان عربی وشان ما وانتقى محمد إقبال ديوانه فرمانيت محمد إقبال واجتمع هالروز باجرا راند نماز باجر نماز وانتا قرآن وانتا هالروز اجتمع باجرا نماز راند قرآن وانتا من بيت قشته هالروز من كرق واستا قشته شيء وانا جاي ما قشته قرآن وشتا قشته هالروز دير واستا بلکہ سالی 2 سال ہمیں ڈول ہر رو من پیت گوزی من گندی قرآن وان گیا مکش من جوست کان چھ وان گئے مکش قرآن وان گیا گشتہ آخری مکشتہ ابا ہر رو من جوست کان مطلب یقین جواب دے تو من مکش چھ وان گئے مکش قرآن وان گیا گشتہ گشتگی من چھ قرآن ہمیں ڈول ابوان پورا تھئی سرا نازل بیتا گڑا فرمانیت علامہ محمد اقبال گشتہ ہمیں ڈول قرآن وانتا پورا منی سرا نازل بیتا گڑا بعض منا قرآن چی فائدہ بیتا منی زندگی بدل بیتا وڑا واقعی قرآن ترى ہمیں ڈول وانگی کہ اللہ منا مخاطبہ کن گائیں اللہ منا چی چیزیں لوٹ گائیں اللہ منا چی چیزیں منح کن گائیں اللہ منا چیزیں سوچ دے گائیں تھرا وانگیاں تھرا ہمیں ڈول فکر کن گی کہ منا مخاطبہ کن گائیں ادا گوڑا مردم متأثر بیتے انما قرآن بلکہ ختم کنے ہچ وانی سورة الفاتحہ دا سورة الناس ہچ میں سر اثر نہ کن الله سبحانه وتعالى فرمانيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله فرمانيته كتا أغاني قرآن ما إير بجيت كي ونازل بكتن كوه سرا كوه آجز بيتغا وتركتغا شاء الله ترسا كتا الله ما إي مثالا بيش كنا إنسانا وستا تاكي بچار بكنا تغور بكنا وفكر بكنا يعني ما يدل شكوها چي سخترا میدل چا سنگا چی سخترا ہچ میدلان سرا عمل نکا مکو صورت وانی اگر نوانی پیشوان پوشتا نماز کنی گوش دارے نا ہچ میں سرا اثر نکا چیا ما فکر نکنی ما غور نکنی ما بچار نکنی نچاری کہ چی گوش گائیں اللہ ہمیں آیت کے مارا یاد ہے چی گوش گائیں اللہ فرمائنی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق دا آخری آیتا اللہ فرمائنی گوشتے چیا نیت کا ای وحد کہ ہما مردمہ ایمان آرتا ایمان آروکانی گشتے چی نیت کا ہما وقت ایمان آروکانی وستا ایماندارانی وستا کہ آیانی دل بطرسیت و نرم بی پا اللہ ذکرہ و ہما چیزا ہما حقا کہ اللہ ایرگیت کب زکت قرآن اللہ فرمائیں گشتے چی نیت کا ای وقت زنا کہ شما دل نرم ببا شما دلان بطرسی چا اللہ ذکرہ و چا قرآن حق نازل بائے گا اللہ مارا شمارا مخاطبہ کن گئی نا ما یہ آیت وانک وزی مارا یاد ہے آیت بلے کیا یہ آیت وانت گشتات اللہ چی گوش گئی اللہ مانا مخاطبہ کن گئی حل ما نند فکر کنی کہ منی توکا غلطی ہا گا اننا منی توکا کمی ہا گا اننا چا اللہ فرمانی گشتے بایدی شمارا بطرسی بایدی شما دل نرم بے من چا اللہ ترسا و چا حقا ارگیت کگی انما وانیہ جو گوزی
لكن شو بيشارك قصة يا كي الفضيل بن عياض. الفضيل بن عياض مزني يقندي يدوزي بيته او كاروانا سرا امي قافله كمسافر ما يوكا حمله كنت دوزي كنت گنتي هاي بهادري بتولي بلوتي بهادري غلطين كار استعمالي كتا هو شنتي هما وقتها فضيل بن عياض غوندو نوب تگا ماتا ترسينتا گشتي فضيل بن عياض كيتي قال چوكا ترستا وقتها فضيل بن عياض يشپي روتي كيلوغا دور كنتي دوزي وستا همي لوگ مردم زن بزرگي بيته تهجد نماز ابي تهجد نماز ابي همي آية وانق بيته ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. ده آخر آية الله انچو ما گوشتگا الله فرمانی گوشته آیا نیت کا ایمانداران سرا وقت واحد کے دلش نرم بی بطرس سیتے فا الله ذکرہ او حقا ارگیت کگی بزا قرآن فضائل بن عیاض میں آیت اشکا الله فرمانی گوشته چی نیت کا ای وقت فضائل بن عیاض وحدی آیت اشکا گوشته بلے اتکا ای وقت گوڑا حمدہ چی توبہ کا हमदा ची तौबा का एक मजनी गुड़ा आबिदी एक मजनी बुजुर्गी भी हत्ता अय नाम रंदा ची गुशा बीते ची गुशंत फضل ابن عياض ची लقب ده भी عابد الحرمين الفضيل بن عياض عابد الحرمين بذا عابد كجه مكة ومدينة همين دولي عبادت گزاري गुड़ा रंदा भी चीया एक आयत इश्को रवगा दुजिया भले हमें लोग वाजह कुरान वान गया हमें आयत मुतअसर भी पूरे जिंदगी बदल भी फضيل ابن عياض ما قرآن واني سورة الفاتحة ده سورة الناس में तो कहे बदल नबी مثلا ظلم آيات कायनते هل ما شما وحدي के आयत الله فرماني ألا لعنة الله على الظالمين الله فرماني الله لعنت गुश्ते ظالمان सराया खासी मारा शुमारा ची वहदी के आयत वंता मा उश्तातगी कि बल्कि मन ظالमिया बल्कि मोती जनीन सरा ظلم कुता बल्कि मोती चौकानी सरा जुल्म कुता बल्कि मोती अजीज कसी सरा जुल्म कुता बल्कि मां गरीबी सरा जुल्म कुता बल्कि हमें लोग कार वाला कि मैंने लोगा कार शी सरा मन जुल्म कुता हल मां ये चीज़ उश्ताते अल्लाह लानत कन गए जालिमा आयता मां आयता वाने बल्कि मैं जहन दिगर और वहाँ पिलानी जालिमी जहाँ वत जालिमी बले वती भकरा नका वहदी के सूत आयत कायनते الله سبحانه وتعالى فرمينته شيء دولة عذاب هستين سوت أمي كمردم سوت ورا هل إذا آية من متأثر بتم سوت يلوكو زناي آيات كاينتي هل مردم نندس وشتة كما يجيزة توكا كابتجا توبة نعوذ بالله يجيز بناغو فاحشة بتاعه إننا وبهذه آياتها قرا قرآن يوكا وانق नहीं قرآن सोचा गौर कनग विचार कनग हमें वास्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नाज़िल कुता ومني آخرية خاصة من طالب علم وشا شيخ وداعية وشا تي زندگي بايدي سجين بي قرآن سرا أولي چيز قرآن حفظ طالب علمي قرآن حفظ نكا مشكلة حقيقة وبازي يعني صح بزرق بيتقى مثلا ابن خزيمة مثلا ابن خزيمة واستقوا شاك بيته إمام الأئمة إماماني إمام ابن خزيمة قشت من بيتا من نشتا حديث لك وانك دم قرآن حفظ نقطة ابن أبي حاتم محدثه هنشو إمامي حديثه قشت من بيتا من نشتا حديثه وانك وشيز دم قرآن ما حفظ نقطة بعضين ذاك هندقة هنشي علماء حستا طالب علمه وشي من كرامية دم قرآن حفظ نكني علم شيء أجا قرآن نهزيرته وبعضي طالب علمه متو جوست بكا وحفظ نكنا قرآن حفظاته بال تو شك تفسير كتابي يكتو وانت تو سمجھك الله چيه وشناي ان تلاوت كني قرآن ختم كني قرآن دهر سرا ماهي سرا ابري بلكي سال هي سرا ختم نك مجتمع طالب علمية كل مصيبتي حقيقة يعني مصيبتي طالب علم قرآن چي ديره من نظانا بڑا علم كجا حاصل كنك بي علم درو قرآني فقه حديث عقيدة چیز در قرآن چیز رقمه مانا يادي مشروع طلب العلم شرح ما قوش داش تقال العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله شرح العقيدة الواسطية شيخ وحدي كجوست كنت قدر صار عند كشيخ كجام كتابا بواني شيخ وشت عليكم بكتاب الله وشت قرآن بواني
قرآن تو کا عقیدہ ہے، قرآن تو کا فقه هسته، قرآن تو کا ادب هسته، قرآن تو کا موعظه هسته، قرآن ما وقت ذهنها نو كان شو طالب علم بتقول دنيقه ما نوكي ما وش شو كتاب هسته عقيده حديث شيخ شي انا قشته كتاب نام ناقي بس قرآن رنده وحدي كما لحتي تفسير کوشش كتا وانتا واني نما زاني كي واقعي اصل علم قرآني علم ني بغير قرآن طالب علم لوٹتے اولی چیز قرآن ہنچو ما گوشتگا کوشش مردم گیشتر ہمیں بکا حفظ بکا قرآن اگر حفظ مکا تھے وستے وردی یومی بی هروتو وانے قرآن وتفسير مختصرين تفسير بوان اي طالب علمان وسته وشي عامي مردمان وسته بي من گوشا شي قرآن تو وحدی کے وانے تو اگر نہ سمجھ قرآن تی زندگی سر اثر نکا مرچی الحمدللہ قرآن درست زبانہ ترجمہ ہستے اکے عربیہ بوانیتے انگلیش ہستے اردو ہستے بلوچی مرچی بھی ہستے بڑا مهم میں مردم زندگی وستا اگر لوٹی واقعی ہوتی زندگی بدل بکا قرآن بزیرتے وما الله سبحانه وتعالى دواكنا كمارة شمارة توفيق بدنت قرآن حفظه وأي تلاوة كنجه وأي سرع عمل كنجه والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وجزاكم الله خيرا.